अस्सलाम वालेकुम। आज हम जे के बोस क्लास 10th उर्दू के पहले चैप्टर का पहला पार्ट दास्तान करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उर्दू की नसरी असनाफ में दास्तान को काफ़ी अहमियत हासिल है। उर्दू की नसरी असनाफ, नसरी मीन्स उर्दू अदब जो है, उर्दू लिटरेचर जो है, दो हिस्सों में डिवाइड है। एक तो शायरी वाला यानी पोइम्स वाला हिस्सा, और दूसरा जो है नसर यानी प्रोज़। तो ये प्रोज़ वाला हिस्सा है इसका। असनाफ जो है सनफ़ की जमा है, यानी जिसके मीनिंग क्लास है, ये कैटेगरी है। तो उर्दू की नसरी असनाफ में दास्तान को काफ़ी अहमियत हासिल है। नसर वाले हिस्से में, प्रोज़ वाले असनाफ में, सनफ़ में जो दास्तान है, इसको काफ़ी अहमियत है, काफ़ी अहमियत का हामिल है ये। हमारे यहाँ नावलों से पहले दास्तानों का रिवाज आम था। पहले ज़माने में नावलों से भी पहले जो है दास्तानों का ही रिवाज आम था, ज़्यादातर दास्तानों का ही चलन था। दरबारों में दास्तान गो मुलाजिम रखे जाते थे। दरबार मीन्स किंग्स के जो कोर्ट्स होते थे, वहाँ पर दास्तान गो यानी कि दास्तान को सुनाने वाले, ठीक है, मुलाजिम रखे, एम्प्लॉयज़ रखे जाते थे, जो बाकायदा मजलिसों में दास्तानें सुनाया करते थे। ये मजलिसों में जाकर दास्तानें सुनाया करते थे। दास्तानें मीन्स लंबी लंबी कहानियों को जो महीने दर महीने चलते रहते थे। इन दास्तानों का मकसद सामीन को कुछ देर के लिए फ़रहत व मसरत का सामान मुहैया कराना था। इन दास्तानों का मकसद क्या होता था? मीन्स ये वो ज़माना था जब टीवी, मोबाइल, इंटरनेट, कंप्यूटर ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। तो लोगों का जो एंटरटेनमेंट कराने का ज़रिया जो था, वो यही दास्तानें होती थी। ये दास्तानें किस्सा दर किस्सा हुआ करती थी, और दास्तान गो इन्हें किस्तवार महीनों सुनाया करते थे। ये जो दास्तानें किस्सा दर किस्सा मीन्स एपिसोड्स होते थे इनके, और ये महीनों तक चलते रहते थे। दास्तान को जो ये दास्तान सुनाने वाले जो थे, एम्प्लॉयज़ जो थे, ये इनको महीनों सुनाया करते थे। किस्तवार मीन्स एपिसोड, एक दिन एक एपिसोड, दूसरे दिन फिर दूसरा इसी का एपिसोड, और ये कहानियाँ चलती रहती थी। इनमें ज़्यादातर ख़याली किस्से होते थे और माफूकुल फितरत अनासर यानी जिन्नों, देवों और परियों के महीरुल अकूल कारनामे बड़े हैरत अंगेज़ उसलूब में बयान किए जाते थे। ये जो दास्तान गो थे, तो ये भी कोई भी मतलब उठ के ये नहीं कह सकता था, सुनाता नहीं था ये दास्तान। ये भी पीढ़ी दर पीढ़ी जो थे इनके पास, ये बाकायदा इन्होंने सीखी होती थी कि ये फ़न एक था, किस तरह से दास्तान को बयान किया जाए, जो कि महीनों चलते रहे, एज एपिसोड वाइज चलते थे ये। तो इन दास्तानों में माफूकुल फितरत जो है, यानी कि सुपर नेचुरल अनासर, एलिमेंट्स, जैसे जिन, देव, परियां, ठीक है, महीरुल अकूल कारनामे, यानी कि ऐसे कारनामे जो अक्ल को हैरान कर देते थे, बड़े हैरत अंगेज़ असलूब में, मींस ये जो है हैरत अंगेज़ असलूब मीन्स स्टाइल में, असलूब की जमा असालीब है, में बयान किए जाते थे, ऐसे दिखाए, ऐसे बोले जाते थे कि इंसान की अक्ल हैरान हो जाती थी। बज़ाहिर इन किस्सों का हकीकी ज़िंदगी से दूर का भी वास्ता नहीं होता था। अगर कि इन किस्सों का, ये जो कहानियाँ होती थी, इनका जो एक्चुअल लाइफ है, ठीक है, उनके साथ बिल्कुल कोई कनेक्शन नहीं होता था। ताहम इनमें अपने ज़माने की माशरत की अक्कासी भी होती थी। हाँ, थोड़ी बहुत जो उस वक़्त पहनना, लोगों का कल्चर, ठीक है, रिवाज, उसका थोड़ा बहुत जो था अक्कासी मीन्स उसकी तस्वीर थोड़ी बहुत इनमें होती थी। उर्दू में दास्तानों का रिवाज हमें उस ज़माने से मिलता है जब इसमें तसनीफ़ व तालीफ़ का सिलसिला शुरू हुआ। उर्दू में जो है दास्तानों का जो सिलसिला शुरू हुआ, दास्तानें बोलने का, सुनाने का चलन जब से स्टार्ट हुआ, ये उस ज़माने से हमें मिलता है जब इस में तसनीफ़ यानी कि राइटिंग व तालीफ़ यानी कि पब्लिश होती रही। जब उर्दू में राइटिंग पब्लिश होती रही, तब से इसका जो है सिलसिला चलता रहा। जनूबी हिंद में लिखी गई मुल्ला वजी की सबरस उर्दू की कदीम तरीन दास्तान है। उर्दू की सबसे कदीम मीन्स पुरानी, सबसे पुरानी दास्तान जो उर्दू की है, ये साउथ इंडियन में लिखी गई मुल्ला वजी की, मुल्ला वजी जो है
ایک بہت ہی مشہور ادیب تھے، ان کی صبرس جو ہے اردو کی سب سے پرانی قدیم ترین داستان ہے، جس میں عشق و عقل کی کشمکش کو بڑے دلچسپ اسلوب میں پیش کیا گیا۔ اور اس داستان میں عشق و عقل دونوں چیزیں، ٹھیک ہے، اس کی کشمکش کس طرح سے بڑی دلچسپ، بہت ہی خوبصورت اس سٹائل میں پیش کیا گیا۔ شمالی ہندوستان میں تو نارتھ کے ہندوستان میں، شمال کے ہندوستان میں لکھی گئی اردو کی پہلی داستان، جو اردو کی پہلی داستان ہے وہ شمالی ہندوستان میں لکھی گئی، اور قصہ مہر الافروز و دلبر ہے، یہ اس داستان کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ تحسین کی یہ دوسری ایک داستان ہے، نو طرز مرزا، یہ تحسین کی لکھی ہوئی ایک اور داستان ہے جس کا نام نو طرز مرزا ہے۔ اس ایک عمدہ داستان ہے، یہ ایک عمدہ داستان مینز بہت بڑھیا داستان مانی جاتی ہے۔ اس کی عبارت مسجع و مخفی ہونے کی وجہ سے خاصی مشکل ہے۔ اس کی عبارت جو ہے، یہ جو لکھی گئی تھی یہ داستان، اس میں ردیف تھا، اس میں قافیہ تھا، ٹھیک ہے، مسجع اور مخفی جو ہے یعنی کہ ردیف اور قافیہ کا استعمال ہوا تھا اس میں، اور یہ بہت زیادہ مشکل لینگویج میں لکھی گئی تھی۔ انشا کی رانی کیتکی کی کہانی اور رجب علی بیگ سرور کی داستان فسانہ عجائب بھی عمدہ کارنامے ہیں۔ یہ بھی ان کی لکھی ہوئی داستانوں کے نام ہے، جیسے رجب علی بیگ کی سرور کی داستان فسانہ عجائب ہے، یہ بھی اپنے زمانے کے عمدہ داستانیں ہیں۔ فورٹ ولیم کالج کے قیام کے بعد اردو میں بہت ساری داستانیں لکھی گئی۔ فورٹ ولیم کالج جو ہے 1800 میں کلکتہ میں اس کا فاؤنڈیشن رکھا گیا۔ تو فورٹ ولیم کالج کے قیام، جب اس کا فاؤنڈیشن رکھا گیا، اس میں اردو کی بہت ساری داستانیں لکھی گئی۔ اس ادارے کا سب سے اہم کارنامہ میر امن کی باغ و بہار ہے، اور سب سے بڑا کارنامہ جو اس ادارے کا تھا، یہ اردو ایکچولی انگریزوں نے یہ اس کا فاؤنڈیشن رکھا تھا تاکہ وہ بھی اردو زبان کو سیکھے، اور یہاں پر فورٹ ولیم کالج میں جو اس ادارے کا سب سے اہم کارنامہ جو مانا جاتا تھا وہ یہ ہے کہ میر امن جو ہے ان کی باغ و بہار ہے، یہ بھی ایک داستان ہے۔ اصل میں یہ تحسین کے نو طرز مرزا کی مشکل زبان کا سلیس اور آسان ترجمہ ہے۔ آپ یہاں پر دیکھیے، ہم نے دیکھا کہ تحسین جو ہے اس کی ایک داستان لکھی گئی تھی نو طرز مرزا، جو میں نے بولا ابھی آپ کو، جس میں قافیہ اور ردیف کا استعمال ہوا تھا اور مشکل زبان میں تھا۔ تو میر امن نے اس کا سلیس کر دیا، یعنی کہ آسان لینگویج، جو مشکل لینگویج تھی اس کو آسان اردو میں ٹرانسلیٹ کر دیا، ترجمہ کیا اس کا، تو اس کا نام باغ و بہار رکھا گیا۔ مگر اصل میں کیا تھا، اصل جو صورت تھی اس کی، یہ تحسین کی نو طرز مرزا تھی، جو ایک داستان آلریڈی لکھی گئی تھی، اسی کا جو یہ سلیس آسان زبان میں اس کا ترجمہ کیا تھا، کس نے، میر امن نے، جس نے اس کا نام پھر باغ و بہار رکھا، جو زبان کی خوبی کی وجہ سے ترجمہ ہونے کے بجائے طب ذات قصہ معلوم ہوتا ہے۔ لیکن یہ زبان کی خوبی اس قدر اس کا جو ترجمہ ہوا، ٹھیک ہے، کہ کسی اور کا جو لکھا ہوا، جس کا ٹرانسلیٹ پھر اس نے مطلب آسان لینگویج میں کر دیا، ٹھیک ہے، ایسا معلوم ہی نہیں ہوتا تھا کہ اس نے کسی اور کے لکھے ہوئے کو آسان میں ترجمہ کر دیا۔ ایسا پتہ چلتا تھا جیسے اس کی خود کی لکھا ہوا یہ معلوم ہوتا تھا، اس کا جو خود کا لکھا ہوا یہ ہے، یہ ٹرانسکرپٹ جو اس نے لکھا تھا، ایسا معلوم ہوتا تھا، جو یہ ترجمہ بالکل نہیں لگتا تھا۔ اور اتنا عرصہ گزر جانے کے باوجود اس کی مقبولیت میں کوئی فرق نہیں آیا، اور آج تک اتنا عرصہ گزر گیا لیکن ایسا لگتا ہے کہ ابھی بھی یہ اتنا ہی مشہور ہے جتنا کہ اس زمانے میں تھا۔ شیر علی افسوس کی آرائش محفل اور حیدر بخش حیدری کی طوطا کہانی فورٹ ولیم کالج ہی کی دین ہے۔ یہ داستانیں ہیں جو کہ شیر علی افسوس نے آرائش محفل اور حیدر بخش حیدری کی طوطا کہانی، یہ بھی داستانیں ہیں، فورٹ ولیم کالج کی ہی دین ہے۔ 19ویں صدی کے آخر میں جب نئی تہذیب کی
चकाचौंध ने उर्दू ज़बान व अदब को नई मंजिलों की तरफ मतवजह किया तो इसका असर दास्तान पर भी पड़ा। 19th सेंचुरी के आखिर में जब नई तहज़ीब जो है, नया कल्चर जो है, उसकी रोशनी ने उर्दू ज़बान या उर्दू के लिटरेचर को नई मंजिलों की ओर लिया और इसका जो असर है दास्तानों पर खासी आम अच्छा खासा पड़ा। नई तहज़ीबी तकाज़ों ने इंसान को ख़यालों की दुनिया से निकलकर हकीकी ज़मीन पर चलने पर मजबूर किया। ये जो दास्तानें थी ज़्यादातर इसमें इमेजिनेशन ही होती थी कि जिन देव परियां, ठीक है, लेकिन नई तहज़ीब जो ये नया जो कल्चर था, इसके तकाज़ों ने या इनके डिमांड, इसका एक नई डिमांड स्टार्ट हो गई कि जिसको इंसान को ख़यालों की दुनिया से, इन जिन देव परियों की जो इमेजिनेशन वाली दुनिया थी उससे निकलकर इंसान को मजबूर कर दिया कि वो असल जो है हकीकी ज़मीन पर चलने पर मजबूर किया कि रियल लाइफ की जो वो हमें हम वो सामीन जो है, लोग जो है, अब वो डिमांड करते थे कि जो असल लाइफ में वाक़ात होते थे, पेश आते थे, उनका कल्चर, उनका उठना बैठना, वो अब रियल लाइफ में वो चाहते थे, न कि वो जो उनको लगता था कि दास्तानों में वो पुराना रिवाज था, जिससे उर्दू अदब की ये सिनफ ज़वाल का शिकार हो गई। और इसी वजह से जो दास्तानों का रिवाज धीरे धीरे इसका डाउनफॉल स्टार्ट हो गया, ज़वाल का शिकार हो गई, दास्तानें जो है ज़वाल का शिकार हो गई, इसका डाउनफॉल स्टार्ट हो गया। ताहम ये कहना बेजाना होगा कि कहानी की दुनिया में आज हमें जितनी पेश रफ्त नज़र आती है वो हरगिज़ मुमकिन न होती अगर दास्तान का बेपनाह सरमाया हमें विरसे में न मिला होता। इसके बावजूद भी ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि आजकल जितनी भी कहानियों की दुनिया में आज हमें जितनी पेशरफ्त मीन्स जितनी हमें कहानियों की दुनिया में जितनी तरक्की मिली है वो कभी मुमकिन नहीं होता अगर हमें दास्तान का जो एसेट मिला, सरमाया मीन्स एसेट है, ठीक है, अगर ये हमें नहीं मिलता, अपने में ना मिला होता, तो दास्तानों की ही बदौलत आज हमने कहानियों की दुनिया में बहुत ज़्यादा तरक्की की है। इस चीज़ को हमें हमेशा याद रखना चाहिए। तो ये नोट यहीं पर ख़त्म होता है। अस्सलाम वालेकुम।